ताजुल उलेमा आने हैं। बहुत ज्यादा इज्जत आलमा दी नजर अब्दुल्ला इब्न अब्बास दी, पहली तफसीर कुरान दी लिखण वाला बंदा है। आदे मैं हजूर को भजिया गया ते मैं सवाल किया, मन खराब तो खा हाउलाई अल्लज़ीना वजबत अलैना मुवद्दतहुम या रसूल अल्लाह। बड़ी मुगलत तरकीब है इंदी नहवी, नहव दे उस्ताद बैठे हैं। हाउला इसमें इशारा है, करीना है, सारिफा मंगदे पे या रसूल अल्लाह इशारा करो ओ केड़े तुहाडे रिश्तेदार हैं जिन्हां दी मोहब्बत साडे ते वाजिब कीती गई है। बहुत मुगलत। मैं दे विच होर नहीं जावना, मेरे मौलवी भी मरे अंदर नाल नाल, अपने भी ते दूए भी। इशारा करो या रसूल अल्लाह, केड़े रिश्तेदार हैं जिन्हां दी मुवद्दत तुहाडा अजर है। अगर मैं उन्हां नाल मोहब्बत ना करा तो मैं दीन दा मुआवजा ना देवा। आपने फरमाया अलीउन व फातिमा तो व अबनाहुमा, अली फातिमा ते उन्हां दे दो पुत्र यानी अली फातिमा हसन हुसैन। ऐथों आया तसव्वुर पंज तन, मुस्तफा अली फातिमा हसन हुसैन। और या पंज तन पाक दा जिक्र करो ना ते ज़हन दे विच आउंदा है कि अहले सुन्नत वल जमात दे एक मकतबा फिक्र दा एक अकीदा है, अहले तशय्युअ दा अकीदा है, सूफिया दा अकीदा है। नहीं मियां, दुनिया का कोई भी मजहब पंज तन दे वजूद तो खाली नहीं। जे मैं इल्लत मादी ना दे सका तो मेरी गल ना मने, ते जे मैं दे देवा ते आज तो बाद मेरे को ना पूछे है कि अहले बैत दा एडा बड़ा फैन क्यों है। 7000 साल दी मैं अदियान आलम दी तारीख तुहाडे सामने खोलने लगे 15 मिनट। 7000 साल हिंदुआं तो शुरू होसा सिखां तक होसा, 9 मज़ाहिब, मेजर रिलीजन 9 दुनिया दे। हुण सुनी आओ, ये गल्लां कदी नहीं सुनी होंगी ते शायद कदी कोई सुनावे भी ना। इधर तवज्जो नाल 15 मिनट दे मिनट। पंज तन दा तसव्वुर दुनिया दे 9 वड्डे दिनां दे विच 7000 साल अज तू लेके हिंदुइज्म तक पंज। एक इल्म है जिन्हों असीं आने अंग्रेजी दे विच असीं पढ़े है, पता नहीं अरबी जो की आंदे ने, अरबी दे मैनूं नां नहीं लभ्या। ओनू असीं आने गार्डियन एंजल। मतलब एक तसव्वुर है तमाम मज़हबां में पाया जाता है कि अल्लाह ने बंदे दी हिफाजत वास्ते कुछ फरिश्ते मुकर्रर किए हो। इन्हां फरिश्तियां दे नंबर हैं। जिस बंदे दा नंबर गार्डियन एंजल नंबर 5 होवे ना, 5 नंबर, हुण 5 दे हिस्से नूं ज़हन रखना ते कड़ियां मिलाइंदे हवे। हुण मैं एक ऐसे इल्म तुहाडे सामने खुलेंदा पिया जिहदा मुसलमानां नूं हाल तक कोई अंदाजा नहीं। ये ज्यादा जिहड़ा जुडाया ट्रेडिशन है, कबाला है, जिन्हों कबाला आम लोग आते हैं, कबाला कोई लफ्ज नहीं, कबाला तसव्वुफ है। जिवें साडा इवें यहूदियां दा जिहड़ा तसव्वुफ है उनका नाम है कबाला। ये कबाला दा इल्म। गार्डियन एंजल 5 जिस बंदे दा 5 नंबर होवे उनकी की सिफतां हैं? पहली चीज है हारमोनी, दूसरी चीज है बैलेंस, तीसरी चीज है इंडिविजुअलिटी, चौथी चीज है रिस्क टेकिंग एबिलिटी, ते पंजवीं चीज है कनेक्टिविटी। 5 सिफतां हैं, 5 तन दियां 5 ही सिफतां हैं इस इल्म में। सुनी जाओ, तुसी मैनू मेरे नाल नाल रवना है ते सारे लिंक जोड़ी आवने। गार्डियन एंजल 5 नंबर। पहली सिफत उस बंदे दी होसी अदालत, अदल का ऐसी। दूसरी सिफत तो होसी कि किसी भी मुआशरे दे पिछू नहीं टुरदा। कोई उन्होंने ये आंदा है कि मेरी ये गल मन उस नहीं मननी जब तक खुद उस तजर्बे जो नहीं गुजर जाता। खुद ही जिन्होंने इकबाल आंदा है कि जब तक मैं इस तजर्बे जो ना गुजरा मैं गल नहीं मननी। सोसाइटी की गल नहीं मनता, मुआशरे की गल नहीं मनता, ते जो भी कुर्बानी देवनी पवे देवन नूं तैयार है। उस तजर्बे के हसूल वास्ते ये गर्दन भी उड़ावनी पवे, गर्दन भी उड़ा दे, पैर पीछा ना करे सी। ऐ जिंदा गार्डियन एंजल नंबर 5 उनकी सिफत है। बेबाक है, हक गो है, डरदा नहीं गल करन तू, ते कनेक्शन है खालिक ते मखलूक दे दरमियान। ऐ हुण इल्म है बिल्कुल, इन तुसीं ज़हन रखणियां ने 5 गल्लां। रासें ज़हन रासें ने 5 गल्लां।
ہن آ جاؤ سب کل قدیم مذہب ساڈے علاقے دا کیڑا ہے؟ ہندو مت. ہندو مت دے وچ 3 خدا وڈے ہیں. انہیں جو ایک خدا ہے شیوا. شیوا دے 5 چہرے ہیں. ان دے ہاتھ ایک تسبیح ہے جن دے 5 دانے ہیں. ان دا نام ہے پنچ اکشری. پنچ اکشری 5 لفظاں والی 5 دانے والی. ذہن جمدا پہ ہے. ہن سنیو میں تانوں 7000 دی تاریخ ادیان دیندا پیا. شیوا 5 چہرے. شیوا دا تعلق ہے فنا دے نال. جیڑا فنا کرنا بھی جاندے تے فنا ہونا بھی جاندے. وہ ہے لارڈ شیوا. یہ دیوتا ہے ہندوؤں دا. 5 چہرے 5 دانیاں دی تسبیح اون دے ہاتھ وچ تسی ویکھو. تے ہر دانے دا علیحدہ منتر ہے جنوں آندے پنچ اکشری. اون دی محبوبہ ہے سرسوتی جیڑی کہ دیوی ہے. سرسوتی ہے عقل علم تے موسیقی دی دیوی. تے اے یا تسبیح پھدیندی ہے شیوا کول تے پنچ اکشری دا. ہن سنیو عقل علم اے دو ہندوازم دے وچ 5 نمبر دے نال اے 2 چیزاں ہیں. اس تو ہٹھاں آ جاؤ مایا ٹریڈیشن 4100 سال پرانا مذہب. مایا ٹریڈیشن دے وچ 5 نمبر 2 جمع 3 5 جو لکھ دیں. 2 ہے علامت کثرت دی. 3 ہے علامت وحدت دی. 2 جمع 3 برابر ہے 5. وہ اندر دنیا دا سب کل کامل ترین نمبر 5 ہے. اے آندہ ہے مایا. اگاں آ جاؤ زبور. ہن میں کتاباں تے آمدا پیا. حضرت داؤد علیہ السلام 5 باب 150 نظماں زبور اتری. سب کو اہم واقعہ حضرت داؤد دا ہے. انہاں دی گولیت دے نال لڑائی. اصل نہ ہے گولیت عربی وچ بگڑ کے آیا جالوت. جالوت دے نال لڑائی ہوئی. جالوت دی 2 لاکھ فوج آئی. انہاں دی 30,000 دی فوج آئی. شکست یقینی آئی. پریشان بیٹھے دعا کریں دین گا کہ اے میرے پروردگار. اے سامنے انہاں دی بہت سونی دعا ہے. تے کیا سونی کمپوز ہوئی ہے. کدی آپ سو تانوں سنا دے سائے لیکن ہے انگریزی ہے. آکھیا اللہ کول اے پروردگار اے تیرے بندے ہیں میرے کول گلایت بہت زیادہ مضبوط ہے میں کی کراں. اللہ نے فرمایا وادی جا داؤد 5 پتھر چون بے داغ ہوویں تے ملائم ہوویں. میری 32 سال دی محنت نے علی دے خون دا حق بہت تھوڑے آج کل لوگ دین دے پہ. دن رات ایک کرنا پمدا ہے. میں ہر مذہب جو گزرے ہاں. 5 پتھر چون شرط ہے بے داغ ہوویں ملائم ہوویں. 5 پتھر چال ہے. ہن سامز دے وچ مذہب داؤد دے وچ 5 لکھیا جاندا ہے 4 جمع 1. 4 ہے علامت کمزوری دی. 1 ہے علامت اللہ دی. جی اللہ نال ہے تا سارے پاورفل ہیں. جی اللہ نال کوئی نہیں تا کچھ نہیں. 5 پتھر چاہے داؤد نے جیب وچ رکھ لے. پروردگار کی کرا انہاں دے کول تے نیزے ہیں بھالے ہیں. دوسرے 5 پتھر دتے ہیں. اللہ نے فرمایا انہاں 5 دے وچوں بھی 4 تیری جیب وچوں نہ نکلن. 4 جیب وچ رہن. 1 ہاتھ وچ لویں جالوت سامنے آوے متھے وچ مارے اوندا سر پاڑ دے سائیں اسی. ہائے ہائے ہائے